अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम का नाम है गुड मॉर्निंग कराची और मेरा नाम है मोहम्मद यासर। नाज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में मुख्तलिफ मामलात और मसाइल के ऊपर गुफ्तगू की जाती है और अवामी नौइयत के मामलात और मसाइल अमूमन प्रोग्राम में ज़र बहस आते हैं। कोशिश होती है कि समाजी मामलात के हवाले से भी प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाए और बहुत सारे मामलात और मसाइल ऐसे हैं जिसके ऊपर पिछले कई प्रोग्राम्स में हम बड़ी तफसील से गुफ्तगू कर चुके हैं। कोशिश करते हैं कि जो मुल्क की मौशी सूरत हाल है ये भी मौजूद गुफ्तगू बनती रहे। बहुत सारे पैगामात आपके मौसूल हो रहे हैं। इस वक्त भी लोगों की जो दिलचस्पी है वो आम इंतखाबात से ज़्यादा उनके जो हल तलब मसाइल हैं उसकी तरफ ज़्यादा है। वो ये जानना चाहते हैं कि कौन सी ऐसी सियासी जमात है या कौन सा ऐसा लीडर है जो उनके मसाइल को सही तरह से एड्रेस कर सकेगा, उसके ऊपर काम कर सकेगा। बड़ी दिलचस्प तकारीर सुनने को मिल रही हैं। इस वक्त ज़्यादा तो सियासी जमातें मुतहर्रिक नहीं हैं। मुल्क के अंदर जो दो बड़ी सियासी जमातें हैं वो आमने सामने हैं और बड़ा एक अजीब इत्तेफाक है कि जितने भी तकारीर का तस्करा इससे पहले प्रोग्राम्स में कर चुका हूँ हुई है, कोई संजीदा गुफ्तगू अभी तक सुनने को नहीं मिली है। किसी की भी तकरीर में कोई भी नुमाइंदा हो, कोई भी लीडर हो, कोई ऐसी बात सुनने को नहीं मिल रही जिससे वाक़ईतन ये अंदाज़ा लगाया जा सके कि मामलात को हल करने में किस हद तक संजीदा हैं। एक तरफ जब हम तकरीर सुनते हैं एक लीडर की तो वही माजी की पुरानी बातें कि अगर ऐसा ना हुआ होता, अगर वैसा ना हुआ होता, अगर हमें बरकरार रखा जाता तो पता नहीं आज हम क्या कर चुके होते, ये क्या कर दिया होता। तो यही कुछ बातें सुनने को मिली हैं कि वही झूठे केसेस मुझ पे बनाए गए, मेरे साथ ये ज़्यादती और ये ज़्यादती और ये ज़्यादती। इन सारी तकरीर में कहीं पे भी किसी ने किसी भी किस्म की कोई संजीदा बात नहीं की है। दूसरी तरफ जो एक सिंध की बड़ी जमात यहाँ पे बरसर इक़्तिदार सिंध में 15 साल से ज़्यादा रही और उनके भी जब लीडर की तकरीर आप सुनते हैं तो इसी किस्म की कोई गुफ्तगू होती है। 300 यूनिट बिजली के फ्री दे दिए जाएंगे और न जाने क्या क्या हम वहाँ शिकार कर लेंगे, यहाँ शिकार कर लेंगे और इसी किस्म की और बचकाना बातें। तो बड़ी अजीब बात है कि हमें ये महसूस होता था कि इतने अरसे सियासत में मुतहर्रिक होने के बाद, इतना कुछ देखने के बाद शायद कुछ बात समझ में आई होगी, कुछ मामलात को समझे होंगे, कोई ऐसी गुफ्तगू करेंगे जिससे पता चलेगा कि हाँ वाक़ईतन अगर इनको ज़िम्मेदारी सौंप दी जाए तो मुल्क के मसाइल जो है उसको हल कर सकेंगे। बहरहाल इस किस्म की कोई बात नहीं हुई, किसी ने भी अभी तक कोई संजीदा गुफ्तगू नहीं की है। शायद वो ये चीज़ समझते हैं कि जिनसे वो एड्रेस कर रहे हैं। अब मसला ये है कि आप मजमे में जब गुफ्तगू कर रहे होते हैं तो लामाला मुल्क के जितने भी न्यूज़ चैनल हैं वो सारे उसको कवर करते हैं और फिर उसके ज़रिए पूरी दुनिया में वो आपकी तकारीर को देखा जाता है, सुना जाता है। आपको शायद इस चीज़ का अभी तक एहसास नहीं हुआ कि जब हम उनसे मुखातिब होते हैं तो वो सिर्फ उनसे मुखातिब नहीं होते जो मजमे में मौजूद लोग होते हैं, बल्कि उनसे भी बड़ी तादाद में लोग जो कैमरे के ज़रिए आपको देख रहे हैं, आपकी बात सुन रहे हैं, हम उनसे भी मुखातिब हैं। और वो यकीनन सारे के सारे तो वो लोग नहीं हैं जो आपके मजमे में इस वक्त मौजूद हैं। उनमें कहीं ना कहीं पढ़े लिखे लोग भी ज़रूर होंगे, थोड़े ही सही लेकिन होंगे ज़रूर, जो ये वाक़ईतन सुनना चाहते होंगे कि आप किस किस्म की गुफ्तगू करते हैं और मसाइल को कितना जानते हैं। तो दोनों जगह पर अभी तक ऐसा महसूस हुआ है कि ना कोई मसाइल को समझ सका है और क्योंकि मसाइल को जब नहीं समझ पाएंगे तो जाहिर है कि उनको हल करने की सलाहियत और अहलियत नहीं है। दकियानूसी, रिवायती जुमले एक दूसरे के लिए इस्तेमाल करना, ये हमारा वतीरा रहा है। किसी भी सियासी जमात को देख लें, एक दूसरे के लिए वो इस्तेमाल करते आए हैं और उसी का सहारा इस वक्त लिया जा रहा है। और यही वो सारे माफ़ कीजिएगा मामलात हैं
جس کے اوپر ہم اپنے پروگرامز میں گفتگو کر رہے ہیں. کوشش کریں گے ان معاملات کو سمجھا جائے. معزز مہمان ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن کے ذریعے موجود ہیں, ان کو ہم خوش آمدید کہیں گے. ڈاکٹر محمد شہباز تجزیہ کار کی حیثیت سے ہم ان کو دعوت دی ہے, ان کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. جی سر بہت شکریہ آپ کا. آپ کی آواز تھوڑی سی کم آ رہی ہے مجھے. اچھا, میں کوشش کرتا ہوں کہ میں آپ کو اپنی آواز جو ہے وہ ٹھیک طرح سے پہنچا دوں. ڈاکٹر صاحب سوال میرا آپ سے یہ ہے, ابھی کچھ دیر پہلے میں نے تذکرہ کیا کہ جس قسم کی تقاریر ہو رہی ہیں بڑی سیاسی جماعتوں کی جانب سے, محسوس یہ ہوتا ہے کہ ابھی تک دونوں سیاسی جماعتیں جو دعوے دار ہیں کہ اکثریت حاصل کر کے وفاق میں حکومت بنائیں گی, مسائل کو نہ تو سمجھتی ہیں اور نہ ہی ان کو حل کرنے کے لیے کوئی فارمولا ان کے پاس موجود ہے. کیا معاف کیجیے گا واقعتاً ایسا ہے یا ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے؟ ذرا چاہوں گا اس پہ گفتگو کیجیے. دیکھیں یہ یاسر بھائی وہ پرانی باتیں ہم ڈسکس کرنا شروع کر دیں گے. وجہ یہ ہے کہ چونکہ جیسے ابھی اب بات کر رہے ہیں کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ یہ چاہ رہی ہیں کہ ہمیں اکثریت دی جائے, لیکن سوال وہی کا وہی کھڑا ہوا ہے جو آج سے ہم 15 دن پہلے بھی ڈسکس کر رہے تھے. جی. کیا یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں کوئی ایسا اکنامک ایجنڈا لے کے آ رہی ہیں یا اپنے یہ جلسے کر رہے ہیں اس میں کچھ اس طرح کے ایجنڈے شو کر رہے ہیں کہ جس سے مجھے آپ کو یا پوری عوام کو لگے کہ ہاں جی یہ جماعت جو ہے یہ ہمارے وہ جو معاشی مسائل ہیں اس کا حل پیش کر رہے ہیں, اور اسی جماعت کے اندر پوٹینشیل ہے کہ یہ ہمارا فیوچر جو ہے اس کو اکنامکس کے پوائنٹ آف ویو سے اس کو یہ اچھا بنائیں گے. ابھی تک تو دیکھیں مسلم لیگ نون کو آپ دیکھ لیں, اس کا ایجنڈا یا اس کا کوئی بیانیہ, بلکہ رات انہوں نے بیانیہ دیا ہے جی پاکستان کو نواز دو, تو اب مجھے بتائیں کہ آپ پتہ نہیں کس طرح سے نوازنے کی بات کر رہے ہیں. اور دوسری طرف اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا ایجنڈا ہے تو وہ بھی آپ دیکھ لیں, وہ کبھی کہتے ہیں جی فلانے اب جو میری زبان پھسل گئی, تو یہ میرے خیال میں ابھی تک پھسلن کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں. اور جو سیریس ایشوز ہیں عوام کے جیسے مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں, اس کے اوپر کوئی ایسی سیاسی جماعتیں ابھی تک میرا نہیں خیال کہ کوئی بڑی کمپریہنسو قسم کا ایجنڈا جو پیش کیا ہوگا کہ ٹھیک ہے یہ ہمارے پاس لاہے عمل ہے اور یہ جو پالیسی ہے اس کو ہم 5 سال کے لیے, 10 سال کے لیے یا 20 سال کے لیے ہم امپلیمنٹ کریں گے, اور اتنے سالوں کے بعد پاکستانی عوام جو ہے وہ سکھ کا سانس لے گی. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ کوئی ایسی چیز بظاہر نظر نہیں آتی. دوسری طرف یہ ڈاکٹر صاحب ایک عام سوال یہ کیا جاتا ہے کہ یہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ اس وقت نگراں حکومت بھی موجود ہے اور کسی قسم کا کوئی ریلیف جو ہے وہ عوام کو نہیں مل رہا. پیٹرول کی قیمتوں میں جب اضافہ ہوتا ہے تو تمام چیزوں کی قیمتوں میں خود بخود اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے, جس کے آگے حکومت ہمیں بے بس نظر آتی ہے. اب لوگ یہ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ جب یہ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی واقع ہو ہی جاتی ہے تو اس کے بعد بھی بجلی کی قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں, گیس کی قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں, اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. اس سلسلے میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ ہمیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں نہ ان کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی اتھارٹی ہے, نہ کوئی ادارہ ہے, نہ کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے. کیا اس سلسلے میں کیا جا سکتا ہے؟ یہ ذرا فرمائیے کیسے ان کو قابو کیا جائے. دیکھیں جی پہلی بات تو یہ ہے کہ بدقسمتی سے پاکستان کے اندر کوئی ایسا میکنزم نہیں ہے, اور یہ بڑی پرانی بات ہے کہ جب تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو ایک دم سے مہنگائی کے اوپر اس کا اثر پڑتا ہے, اور وہ مہنگائی کا اثر ظاہر سی بات لوگوں کے اوپر پڑتا ہے. لیکن دوسری طرف جب تیل کی قیمتوں میں کمی ہوتی ہے تو کوئی اس طرح کا چونکہ ٹرانسمیشن چینل نہیں ہے کہ جس کے باعث گورنمنٹ جو ہے اس میکنزم کو ٹائٹ کر کے جب تیل کی قیمتوں میں کمی ہوتی ہے تو مہنگائی جو اس کو کنٹرول کرے. لیکن ٹیکنیکلی اگر آپ دیکھیں تھوڑا سا تو جب تیل کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو 20-30 روپے بڑھتی ہیں, جی جی, اور جب کم کرتے ہیں اس بڑی ہوئی قیمت میں سے قیمت کو کم کرتے ہیں تو کبھی 2 روپے, کبھی 4 روپے, کبھی 8 روپے, کبھی 10 روپے. اصولی طور پہ دیکھا جائے تو تیل کی قیمت کم ابھی تک پاکستان میں ہوئی نہیں ہے. ابھی بھی آپ دیکھیں 260 ہے. تو انہوں نے پچھلے 15 دنوں میں کیا کیا کہ 2 روپے قیمت کو بالکل وہی سیم رکھا جو اس سے پچھلے 15 دنوں میں تھا. قیمت کم کی, اس دفعہ انہوں نے 8 روپے قیمت کم کی, لیکن قیمتیں جب بڑھی آپ کو یاد ہے کہ 36 روپے, 40 روپے, 50 روپے قیمتیں بڑھ گئی. تو ہم میرے خیال میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان میں تیل کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں, ایک چیز. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں
اب آپ نے معاہدے کیے ہوئے ہیں IPPs کے ساتھ کہ آپ بجلی خریدیں چاہے نہ خریدیں. بالکل. آپ نے جو تیل ہم نے اب بائی کرنا ہے بجلی پروڈیوس کرنے کے لیے وہ ڈالر میں بائی کرنا ہے اور گورنمنٹ اس کی پیمنٹ کرنی ہے. اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ تیل کی قیمتوں میں کمی سے میرا نہیں خیال کہ بجلی جو ہے اس کے جو فری یونٹ پرائسز ہر دوسرے تیسرے دن بڑھتی ہیں وہ کم ہونے چاہیے. اب آپ نے ان کو کیپیسٹی پیمنٹ کی فارم میں ان کو آپ نے چارجز پے کرنے ہیں. آپ نے ان کو جو انہوں نے آئل خریدنا ہے اس کی فارم میں آپ نے ان کو چارجز پے کرنے ہیں. تو دیکھا جائے تو وہ تو دن رات منافع کما رہے ہیں. بالکل بالکل. عوام کی جیبوں سے پیسہ نکل رہا ہے. لیکن ہمارے پاس چونکہ کوئی ہم نے پالیسی ریوائز نہیں کی. تقریباً ہر آدمی میں آپ پوری عوام یہ چیخ کے کہہ رہے ہیں بھائی اپنی پالیسی دیکھیں, آپ ان کے ساتھ پالیسی ریوائز کریں. تو ٹھیک ہے آپ نے بہت سارے سال پرافٹ کما لیا, اب آپ کی مہربانی کہ اب لوگوں کو تھوڑا سا سکھ کا سانس لینے دیں. اب جہاں تک نظام گورنمنٹ کی بات ہے, دیکھیے کیوں زور دیا جا رہا ہے کہ الیکشن 8 فروری کو ہو جانے چاہیے اور پوری دنیا آپ کی طرف دیکھ رہی ہے کہ کب یہ الیکشن کروائیں تو کب جو ہے ہم ان کے ساتھ بیٹھیں. ایون کہ آپ IMF کا دیکھیں وہ بھی جب نگران گورنمنٹ سے معاہدہ کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو وہ سوچ رہے ہوتے ہیں, پھر ایٹ دی اینڈ وہ کیا کرتے ہیں فائل دوسری طرف کر دیتے ہیں. لیکن کیونکہ نگران گورنمنٹ کے ڈیوریشن کے اندر ہی ابھی 17 کروڑ کی جو IMF کی ڈالر کی قسط ملی ہے ان کو, تو پھر بھی اس کو ہم اس طرح سے نگران گورنمنٹ تو نہیں کہہ سکتے, لیکن اس کو مکمل گورنمنٹ بھی نہیں کہہ سکتے. وجہ یہ ہے کہ نگران گورنمنٹ جو ہے وہ نگرانی کر سکتی ہے, وہ بڑے بڑے فیصلے یا بڑے بڑے معاہدے جو ہیں انٹرنیشنل انسٹیٹیوشن کے ساتھ نہیں کر سکتے. بالکل بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب ابھی عام انتخابات کی جیسے آپ نے بات کی ہے, بڑی غیر یقینی کی صورتحال اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے, اور اندرونی معاملات کے ساتھ ساتھ جو بیرونی معاملات ہیں وہ بھی اب متنازع ہوتے جا رہے ہیں. ایسی صورت میں کیا اس کا نتیجہ نکل سکتا ہے؟ اب یہ بھی پیشگوئیاں لوگوں نے کرنا شروع کر دی ہیں کہ اگر حالات قابو میں نہ رہے تو ہو سکتا ہے کہ مرحلہ مزید تاخیر کا شکار ہو. سیاسی جماعتوں کے رویے سے بھی کچھ ایسا ہی محسوس ہو رہا ہے, اور کل بھی ایک سیاسی جماعت کے رہنما تقریر کرنے کے لیے آئے, 10 منٹ میں انہوں نے تقریر کی اور وہ روانہ ہو گئے. تو یہ جو عدم دلچسپی ہے اس کی کیا وجہ ہے؟ بہت سارے شکوک و شبہات پیدا ہوتے چلے جا رہے ہیں, یہ غیر یقینی کو کیسے دور کیا جائے, یہ ذرا فرمائیے. دیکھیں اس میں یا سے تھوڑا سا اگر ہم پیچھے جائیں تو اس قصور جو ہم جمہوریت کی بات کر رہے ہیں نا, یا ہم جمہوریت کا راگ الاپ رہے ہیں یا ہم جمہوریت کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, وہ اپنے آپ سے شروع ہوتی ہے. جب تک آپ اپنے آپ کو احتساب کے عمل سے اپنی ذاتیات کو نہیں گزاریں گے تو آپ دوسرے کسی بندے سے یا دوسرے کسی سیاسی جماعت سے یا عوام سے یہ چیز کیسے آپ مانگ سکتے ہیں؟ ابھی آپ دیکھیں ایک سیاسی جماعت ہے, اس نے الیکشن کروائے, انٹرا پارٹی الیکشن جو ہیں, اور وہ الیکشن دیکھیں وہ کس طرح ہوئے. باقی جو پارٹیاں ہیں انہوں نے ابھی تک اس کے بارے میں سوچا ہی نہیں ہے, اور وہ جو سیاسی جماعت ہے وہ یہ بار بار ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ چلیں باقی جو سیاسی جماعت انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن کروائے نہیں نا, ہم نے کروائے تو ہیں نا کسی قسم کے, جس طرح کے جو بھی الیگیشنز ہیں. تو اب دیکھیں یہ جو ٹکٹوں کی تقسیم ہو رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون میں, وہ دیکھیں وہی سیاسی خاندان وہی ساری بار بار چیزیں. اور اب ہمارا حال یہ ہو گیا ہے اگر مجھے ٹکٹ مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے نہیں ملا تو میں کیا کروں, ریزائن دے کے میں IPP میں جا رہا ہوں یا پیپلز پارٹی میں جا رہا ہوں یا میں PTI میں جا رہا ہوں. تو میرا سوال یہ ہے اپنے آپ سے کہ جب اس کا مطلب یہ کہ آپ جو سیاست کر رہے ہیں وہ فار دی سیک آف پاور کر رہے ہیں, اور اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ مجھے اس دفعہ یہ جماعت جو ہے وہ ٹکٹ نہیں دے رہی اور میرے گورنمنٹ میں آنے کے چانسز جو ہیں وہ کہہ لیں کہ خاموش ہو رہے ہیں, تو میں کیا کر رہا ہوں کہ میں چونکہ مجھے پاور کی لت پڑی ہوئی ہے تو میں نے کہا ٹھیک ہے میں پھر آپ کو چھوڑتا ہوں, تو میں کسی سیاسی پارٹی کے پاس جاتا ہوں جو پارٹی مجھ سے وعدہ کرے گا ہم آپ کو ٹکٹ بھی دیں گے, اور ٹکٹ دینے کے بعد ہم آپ کو جتوائیں گے بھی, اور اس کے بعد ہم آپ کو وزارت بھی دیں گے. تو یہی وہ بات میں کر رہا تھا کہ اگر ہماری اپنی ذات جو ہے یا ہمارے اپنے جو قومی ہمارے جو انڈیویجول انٹرسٹ ہیں اس سے جب تک باہر نہیں نکلیں گے تو آپ کے روح کے اندر وہ جو جمہوریت والی بات ہے وہ بھی پمپ نہیں ہوگی. تو ہمیں یہ بھی رویہ چینج کرنا ہوگا. اب جب یہ رویہ ایک انڈیویجول کے روح میں چینج ہوگا یا اس کے ذہن میں چینج ہوگا تو پھر یہاں سے میرے خیال میں سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے اندر بھی سوچ جو ہے وہ آنا شروع ہو جائے گی. تو ذاتی طور پہ دیکھا جائے تو میرا خیال ہے کہ ہم خود جو ہیں اس میں بھی شامل ہوں, آپ بھی شامل ہیں, پوری عوام بھی شامل ہے, ہم جمہوریت چاہتے نہیں ہیں, ہم پاور چاہتے ہیں. میں بھی کسی کو ووٹ دوں گا تو میں یہ سوچوں گا کہ میں جس بندے کو ووٹ دے رہا ہوں وہ کل کو وزیر بنے تاکہ محلے کے اندر میں سینہ چوڑا کر کے چلوں اور کوئی بندہ مجھے چھیڑے تو میں فوراً اس کو پرچہ کراؤں, اور پھر میں اپنے اسی بندے جس کو میں نے ووٹ دیا اس کو فون کروں, بھائی فلانے بندے نے چھیڑا ہے
इसको जरा ठोक दो, तो हम वो ठोकने के चक्कर में पड़े हुए हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही, आपने बिल्कुल सही कहा कि यही हमारी फितरत है और यही हमारी कुल सोच कौमी बन चुकी है। डॉक्टर साहब, अब कोई भी हुकूमत मर्ज़ वजूद में आए, सबसे बड़ा चैलेंज आपकी नज़र में क्या है? एक तो बात ये समझ में आती है कि महंगाई, वो तो ये बात साबित हो चुकी कि पाकिस्तान में कोई भी सियासी जमात हो, निगरान हुकूमत हो या कोई भी हुकूमत XYZ हो, महंगाई उसके बस की बात नहीं है। ऐसा महसूस होता है कि ना वो उसको कम करना चाहते हैं और ना ही उसको कम करने का उनके पास कोई तरीक़ा है। तो ये ज़रा बताइए कि इसके अलावा और कौन से चैलेंज हैं जिसको आप समझते हैं कि कोई भी हुकूमत है उसको तरजीही बुनियादों पर हल करने की ज़रूरत है? मैं चाहूँगा ज़रा उनकी निशानदेही कर दी जाए। जी, सबसे पहले तो ये है कि जैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने, IMF ने, ब्लूमबर्ग और कौमी सतह ने 2024 के लिए पाकिस्तान की जो शरह नमो है या ग्रोथ रेट जिसे कहते हैं, वो उन्होंने कहा 2 से 3% होने की तवक्को है। बिल्कुल ठीक है। और आप थोड़ा देखेंगे, आपके जो पॉपुलेशन के स्टैटिस्टिक्स हैं, आपकी आबादी जो है वो 2% से ज्यादा है, 2.5% बताया जाता है, 2.6% बताया जाता है, कहीं कहीं 2.45% बताया जाता है। अब अगर आपका ग्रोथ रेट जो है वो 2% रहता है, क्योंकि 2 से 3% भी आप तवक्को की बात कर रहे हैं जी। तो इसका मतलब ये है कि अगर 2% ग्रोथ रहता है तब भी आपके यहाँ महंगाई पड़ेगी। पाकिस्तान को इस वक्त जो है कुछ इस तरह की पॉलिसीज बनानी चाहिए, वही जो हम बात कर रहे हैं पीछे कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसीज हों, जो लॉन्ग टर्म पॉलिसीज वो बनाएं, ताकि पाकिस्तान आने वाले वक्त में 5 से 7% ग्रोथ हासिल कर सके। जब तक ये टारगेट आप अचीव नहीं करेंगे, मेरा नहीं ख्याल कि आपकी बैलेंस ऑफ पेमेंट का मसला जो वो किसी भी सूरत हल हो सकेगा। फिर दूसरी तरफ जो हम अरसे से ये बात करेंगे, भाई आपको जो गैर जरूरी अखराजात हैं वो कम करने चाहिए। मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊंगा, आप हैरान हो जाएंगे। पाकिस्तान में जो ग्रेड 21 में लोग काम कर रहे हैं, उनकी तनख्वाहें, उनकी मराहत और दूसरे किस्म के जो इंसेंटिव्स हैं, उसके ऊपर जो खर्चा आ रहा है, सेम लेवल पे जो स्टाफ काम कर रहा है कौम मुत्तहिदा में, उनके खर्चे से कहीं ज्यादा है। गरीब मुल्क जी, जो मुआशी बेयकीनी का शिकार, जी, कर्जों में डूबा हुआ, उस मुल्क के जो अफराद हैं जो कई ग्रेड 21 में लोग काम कर रहे हैं, उनकी तनख्वाहें, उनकी मराहत और दूसरे खर्चात मिला ले तो वो जो टोटल खर्चा है वो कौम मुत्तहिदा के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं, उनकी तनख्वाहों, उनकी मराहत और दूसरे खर्चों से भी कहीं ज्यादा है। तो मुझे बताएं कि आपने क्या रवैया तब्दील किया, आपने क्या तब्दील लेके आप क्या सोचेंगे दूसरे लोगों के बारे में या अवाम के बारे में। अभी आप देखें, हमारे मोअज़्ज़ज़ जज साहब हैं, जब उनका ट्रायल शुरू हुआ, जब उनकी ट्रांसपेरेंसी की बात हुई तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने रिस्पेक्ट नहीं, उन्होंने जो पर मंथ उनको 20 लाख रुपया पेंशन मिलनी थी, जो मराहत मिलनी थी, तो उन्होंने उसको जो है वो प्रीफर समझा और उसको बचा लिया। बाकी जो उसकी जुडिशरी की रिस्पेक्ट है, बाकी जो उनके ट्रायल था, उनकी ट्रांसपेरेंसी, जो भी प्रॉपर्टी वगैरह उन्होंने जमा की थी, उसके ऊपर जब क्वेश्चन आया तो वो वहां से पीछे हट गए। तो मुझे बताएं, जब ये चीजें होंगी तो फिर आप कैसे एक आम आदमी से ट्रांसपेरेंसी तो कर सकते हैं? आप कैसे ये कह सकते हैं कि एक आम आदमी जो है वो ऑनेस्टी के साथ काम करें? जब ऊपर, क्योंकि चीजें आपकी ऊपर से ट्रिकल डाउन होती है ना नीचे, तो जब ऊपर आपकी ये सूरत चल रही है तो फिर नीचे मतलब मेरा नहीं ख्याल कि हमें डिमांड करना चाहिए। तो ये जो एक इंडिविजुअल लेवल की कह लें आप ट्रांसपेरेंसी है, ये हमें खुद ठीक करनी होगी। जब तक हम ये चीजें नहीं करेंगे, मेरा नहीं ख्याल कि हम किसी भी ट्रिकल डाउन इफेक्ट की जो है वो लोगों तक पहुंचने की बात कर सकते हैं। दूसरी बात ये देखें, आपके यहाँ पॉपुलेशन है, आप मतलब कि पाकिस्तान इस वक्त दुनिया का वो मुल्क है जहां मोर देन 55% यूथ पॉपुलेशन पाई जा रही है। तो हमें चाहिए कि हम बजाय के ये कहें कि ठीक है जी, लोग अगर बाहर जा रहे हैं जाने देंगे, बाहर से वो जरे मादला कमा के भेजेंगे, उससे बेहतर ये है कि लोगों को बाहर भेजें, उनको टेक्निकली स्किल करके भेजें, उनको टेक्निकल एजुकेशन जो है वो दे के भेजें, ताकि वो लोग बाहर जाएं तो इज्जत के साथ रोजगार जो कमाए, और आपको ज्यादा से ज्यादा जो है वो फॉरेन करेंसी कमा के पाकिस्तान भेजें। तो इसके ऊपर अभी तक हम ये कहते जरूर हैं कि पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है उसमें 55% से ज्यादा पोर्शन जो है वो यूथ का, लेकिन उस यूथ के मुस्तकबिल को संवारने के लिए, मुल्क के मुस्तकबिल को संवारने के लिए अभी तक हमने कोई लाहे अमल तय नहीं। ठीक है डॉक्टर साहब, गुफ्तगू जारी रखते हैं। एक मुख्तसर सी ब्रेक लेने के लिए कहा जा रहा है, एक ब्रेक यहाँ पर हम ले रहे हैं, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो डॉक्टर मोहम्मद शहबाज से इसके अलावा जो दीगर मामलात और मसाइल हैं उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची।
बैक जी, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। और ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू जारी थी, डॉक्टर मोहम्मद शहबाज के साथ बात हो रही थी मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से, और साथ साथ मुआशी सूरत हाल है, इस पर हम बात कर रहे थे। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अब से कुछ देर पहले जैसे बात हो रही थी, जो सियासी जमातें हैं मुकम्मल तौर पर नाकाम रही हैं महंगाई को कम करने में और किसी भी तरह के मुआशी अहदाफ को हासिल करने में। जितने भी मुआशी मामलात चलाए गए वो जिसको हम कहते हैं डे टू डे बेसिस के ऊपर चलाए गए, यानी रोज़ाना की बुनियाद पे जो कुछ हमारे सामने आया उसमें हमने थोड़ी सी रद्द बदल करके तब्दीली करके वो अपने मकासद को हासिल किया। और हमारी तमाम तर कोशिश ये रही कि जो नताइज कागज़ों पे नज़र आते हैं वो ज़्यादा बेहतर तौर पर दिखाए जा सकें, जिससे पता चल सके कि हमने मुआशी हवाले से कितनी तरक्की की है। नतीजा ये निकला कि बड़े बड़े अहदाफ शायद हासिल तो कर लिए, ताहम जो आवाम का मेयार ज़िंदगी था वो हर दौर में उसमें गिरावट आती रही। और नतीजा ये निकला कि एक आम आदमी जो एक रोटी, कल मैं सुन रहा था एक सियासी तकरीर के अंदर ये भी कहा जा रहा था कि 4 रुपए की रोटी जो है वो कभी मिला करती थी, तो वाक़तन वो सिलसिला कहीं पे रुका नहीं। इससे पहले जो हुकूमत थी 3-3.5 साल के लिए आई है, मुआशी हवाले से बदतरीन पाकिस्तान की हुकूमत जो है उसको समझा जाता है, और उसके मुख्तलिफ जवाज़ और उज़्र इसके पेश करते हैं। कहते हैं कि जी शायद कोरोना की वजह से नीचे चले गए या और कोई वजह थी जिसकी वजह से नीचे चले गए। हकीकत ये कि जैसे ही उन्होंने चार्ज संभाला, पाकिस्तान की मईशत जो है वो अशारियों के हवाले से, अदाद शुमार के हवाले से बदतरीन उसका शिकार रही हालात का। और ये कोरोना के आने से पहले ये सिलसिला शुरू हो गया। कोरोना की वजह से तो कहीं ना कहीं उसको सहारा मिल गया बल्कि, और उसके बाद फिर सूरत हाल में बतदरीज बेहतरी आना शुरू हुई। और वो भी महज खुदा के फजल करम से ऐसा मुमकिन हुआ कि जब पूरी दुनिया की जो बाज़ार थे, मार्केट्स थी, वो बंद थे, तो शायद उसका कहीं ना कहीं फ़ायदा पाकिस्तान को होना शुरू हुआ। ताहम वो भी हम ज़्यादा देर उससे फ़ायदा हासिल नहीं कर सके। और उस वक्त भी ये बात बताई जा रही थी कि एक सुनहरी मौका आपको अल्लाह ने अता किया है कि पूरी दुनिया के लिए जहाँ ये एक वबा और एक मुसीबत बनकर आई है कोरोना वायरस, आपके लिए इसमें एक बहुत बड़ी एक अल्लाह ने उसमें एक अपॉर्चुनिटी रखी थी और वो भी आपके हाथ से निकल गई। तो बहरहाल ये सूरत हाल रही है हमारी, जो हुकूमतें आती जाती रहीं, किसी भी दौर में आवाम का मेयार ज़िंदगी कहीं पे भी बहाल नहीं हो सका। डॉक्टर मोहम्मद शहबाज एक दफ़ा फिर लाइन पर मौजूद हैं, उन्हीं से इन मामलात पर गुफ्तगू जारी रखी जाएगी। डॉक्टर साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगा ज़रा इसी के ऊपर थोड़ी सी बात कर ली जाए। हमने बहुत मौक़े हमें ऐसे मिलते रहे तवातुर के साथ कि जब हम अपनी मुल्क की ना सिर्फ मईशत को दुरुस्त कर सकते थे बल्कि हम कोई अपना गोल सेट कर सकते थे। और गुज़िश्ता रोज़ भी ये बात होती रही कि पूरी दुनिया के जितने भी ममालिक हैं, आप देख लें अफ्रीका के अंदर रवांडा को अगर आप देखें और इस तरह और दीगर ममालिक को देखें, उनको जब मौके मिले उन्होंने अपनी ना सिर्फ मईशत को दुरुस्त किया बल्कि अपनी डायरेक्शन को सेट कर लिया। लेकिन बड़ी बदकिस्मती है कि पूरी दुनिया के अंदर हमने देखा कि मुआशी हालात संभलते जा रहे हैं और हमारे मुल्क में मामलात कभी भी संभलने का नाम नहीं ले रहे। इसकी क्या वजह है? क्या ये चीज़ इशारा करती है कि हम लोग नाअहल हैं, मामलात को नहीं समझते, हमारी दानिश में चीज़ें नहीं हैं, या हम वाक़तन खुद से नहीं चाहते कि इन चीज़ों को ठीक किया जाए? ये सूरत हाल है क्या? मैं चाहूँगा ज़रा इस पर गुफ्तगू की जाए। देखिए जी, मैं आपको 4 से कंट्रीज गिन के बताता हूँ, जिसमें सिंगापुर है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, जनूबी कोरिया है। इन मुल्कों ने जब जब सोचा अपने आप को चेंज करने का या उनको मौके मिले तो वो कंट्रीज आप देखें कहाँ खड़े हुए हैं। उसके बाद आप चाइना जो हमारा कई दहाइयों से दोस्त है, उसकी तो आप देख लें पिछला जो मनसूबा उन्होंने बनाया, हमारी सारी आबादी जो है वो 25 करोड़ या वो समथिंग ज्यादा होगी, तो उन्होंने अपने उससे एक कम्प्रिहेंसिव प्लान से 25 करोड़ लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकाला। बिल्कुल ठीक। अब देखें, अब चाइना वेपन इंडस्ट्री के अंदर डोमिनेट कर रहा है, चाइना फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर डोमिनेट कर रहा है, बल्कि हर शोबे के अंदर जो है वो डोमिनेट कर रहा है। मेरे ख्याल में अगर मुझे ये बात, मैं ज्यादा जल्दी नहीं कर रहा, तो मुझे ये कहना होगा कि अनऑफिशियली चाइना जो है
इज डिक्लेयर्ड सुपर पावर, ऑफिशियली अनाउंस होना उसका बाकी रह गया। बिल्कुल सही कहा। अच्छा, उसके बाद ये देखें, जहां तक हमारी हमने अब FATF को ज्यादा बड़ी पुरानी बात नहीं, कल की बात है, जब हमने FATF से निकलना था तो देखें हम निकले उससे बाहर। इसका मतलब ये है कि पोटेंशियल हमारे पास है, ऐसा नहीं है कि हम नाअहल हैं। बस हमें जो एक एलिमेंट है जो बार बार मैं जिसका जिक्र करता हूँ कि हमें अपने जो जाती मुफादात हैं उनकी तरजीहात को छोड़ के हमें कौमी मुफाद जो है उसके अंदर रह के हमें काम करने की जरूरत है। जब तक हम कौमी मुफाद को अपने जाती मुफाद को तरजीह नहीं देंगे, मेरा नहीं ख्याल कि हम आगे बढ़ने का सोचेंगे। फर्ज करें, अभी आप देखें, कल एक खबर लगी हुई थी कि UAE ने 2 अरब डॉलर का कर्ज जो था उन्होंने रोल ओवर कर दिया है जी। वो खबर के तो बकायदा लिखा हुआ है जी, निगरान गवर्नमेंट ने उनके सदर को खत लिखा। और उसके जो एक और बड़ी कह लें कि शॉकिंग जो बात है वो बिल्कुल नीचे छोटी करके लिखी हुई है कि UAE के 1 अरब डॉलर पर 3% जी, और जब दूसरा उसका 1 अरब डॉलर होगा उसके ऊपर 6.5% मुनाफा दिया जाएगा। अब मुझे बताएं कि ये जो अंदर जो हिडन किस्म के आपने जो छुरे चलाए हैं ये अवाम को कब बताने हैं आपने? मुझे मेरा सवाल एक ये है कि अगर पहला 1 अरब डॉलर जो है उसके ऊपर 3% प्रॉफिट दिया जा रहा है, तो दूसरा जो 1 अरब डॉलर है उसके ऊपर कौन सी ऐसी बात है कि हमें 6.5% टैक्स देना पड़ा, सॉरी प्रॉफिट देना पड़ा? तो ये वो चीजें हैं जहां पे गवर्नमेंट्स या गवर्नमेंट्स के जो एहलकार होते हैं वो निगोशिएशन करते हैं फॉर दी बेनिफिट ऑफ द नेशन। तो अब अगर शायद उन्होंने डिमांड किया कि ठीक है हम 1 अरब डॉलर जो है उसके ऊपर हम प्रॉफिट रेट पुराना ही लगाते हैं, लेकिन दूसरा जो 1 अरब डॉलर है उसके ऊपर आपको प्रॉफिट रेट बढ़ाना होगा। तो अगर तो बात ऐसी है तो इसका मतलब उनकी जो सफारतकारी है वो हमसे ज्यादा स्ट्रांग है, तो जो उनको बेनिफिट चाहिए था वो उन्होंने हमसे मांगा और हमने उनको दे दिया, लेकिन यहाँ पे निगोशिएशन हो सकती थी। तो ये जो छोटी छोटी चीजें होती हैं, यहाँ पे आप जब कौमी मफाद को ऊपर रह के बात करते हैं और वहां आप ये चीज सामने रखते हैं कि जी जो हमारा जो कौमी मफाद है वो सबसे ज्यादा जरूरी है, और इसलिए हमें चाहिए कि हम जितना ज्यादा से ज्यादा कौम के लिए बचा सकते हैं वो बचाएं। तो ये एक जो रीजन है जो मैं कह रहा हूँ कौमी मफाद के ऊपर हम अपने जाती मफाद को तरजीह देते हैं, सिर्फ ये एक चीज हम ठीक कर लें तो मेरा ख्याल है कि हम आगे बढ़ सकते हैं। बिल्कुल डॉक्टर साहब आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि आगे बढ़ सकते हैं। तो हम सवाल जो इसमें सबसे बड़ी हाइल रुकावट है वो है हमारे यहाँ जमहूरी जो रिवायात हैं, ये जो डेमोक्रेटिक सिस्टम जो राइज हमारे यहाँ है जिसमें हम इलेक्टेबल्स को उठाते हैं, यहाँ पर अभी फिर वही मंडी जो है वो लगने वाली है, थोड़े अरसे का इंतज़ार बस है। उसके बाद आप देखेंगे कि वही लोग होंगे, वही चेहरे होंगे। ये क्या कानून साजी करेंगे, क्या मुल्की जो मामलात हैं इनको समझेंगे, क्या कौमी पॉलिसी बनाएंगे, क्या इनसे तवक्को रखी जाए? ऐसे ऐसे लोग इस वक्त सामने आ रहे हैं। एक लीडर को तो मैंने यहाँ तक देखा, उन्होंने कहा कि अब मेरे पास यही लोग हैं, आप ना चाहते हुए आप इनको वोट दें और मुझे वजीर आज़म बना दें, मैं बाकी बात आगे जाके देख लूँगा। इस किस्म की बातें जब होंगी, आप कैसे उम्मीद रखेंगे कि ये वाक़तन मसाइल को हल कर सकेंगे और कैसे ये पॉलिसी बनाएंगे? जैसे मैंने अभी कुछ देर पहले डॉक्टर साहब अर्ज़ किया, अगर मैं गलत हूँ तो मुझे प्लीज़ इसकी इस्लाह भी कर दें, कि हमारे यहाँ आज तक जितने भी इकनॉमिक जो मामलात चलाए गए, जो पॉलिसीज़ बनाई गई, वो शायद डे टू डे बेसिस के ऊपर ऐसा लगता है कि वो मामलात को चलाया गया कि इस वक्त इस सिचुएशन से निकल जाओ, कल की कल देखी जाएगी। क्या ऐसा नहीं हुआ आपके ख्याल में? मैं चाहूँगा ज़रा इस पर भी कमेंट कीजिए। उसके लिए मैं ना आपको छोटी सी एग्जांपल दूं। मैं पिछले दिनों KPK में था, मंगोरा में, तो मैंने एक एम्बुलेंस ली थी अपने बेटे के नाम की। तो वहाँ एक मेरे स्टूडेंट हैं, तो वो NGO चला रहे हैं। तो फिर मुझे ये लगा कि मैंने जो अल्लाह की राह पर खर्च करना है तो मैं किसी ऐसे फर्द के हाथों में वो अमाउंट दूं कि जो मुझे कल को तसल्ली हो कि मेरा जो पैसा है जो मैं अल्लाह की राह में इस्तेमाल करने जा रहा हूँ वो बिल्कुल ठीक हाथों से ठीक लोगों तक पहुंच जाए। तो वहां पे हम चाय में बैठे हुए थे, वहाँ इलाके के सारे सरकर्दा लोग वहाँ इकट्ठे हुए थे। तो हुआ क्या कि वो पश्तो में बात कर रहे, तो मुझे थोड़ी समझ लगी कि जैसे उस सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं। तो मैंने उनसे कहा, मैं यार मुझे एक बात बताइए, माशाल्लाह आप बड़ी अच्छी अच्छी पोजीशन के ऊपर बैठे हुए हैं, तो इस सिस्टम के अंदर आप बैठे हुए हैं, तो सिस्टम को ठीक किसने करना है? मतलब वही बात ये कर रहे थे कि वो सिस्टम ठीक नहीं है, सिस्टम को ठीक होना चाहिए, और सिस्टम ठीक होगा तो फिर वो डेवलपमेंट होगी। तो मैं कहती मुझे बताएं कि सिस्टम को किसने ठीक करना है? सिस्टम को ठीक करना है आपने, सिस्टम को ठीक करना है मैंने, सिस्टम को ठीक करना है हर उस बंदे ने जिसके ऊपर कौमी जिम्मेदारी है। तो उसके बाद पता क्या हुआ, उन्होंने कहा ठीक है जी फौरन दुआ करें, नमाज का टाइम हो गया। तो यहाँ हर बंदा जो है वो
پاور کے لیے بیٹھا ہوا ہے وہ تو اس چیز کے لیے بیٹھا, اس کو کوئی غرض نہیں ہے سسٹم کے ساتھ, اس کو کوئی غرض نہیں ہے لوگوں کی معاشی صورتحال کیا ہے, ان کو کوئی غرض نہیں ہے کہ مہنگائی کم ہو, ان کو کوئی غرض نہیں بے روزگاری کم ہو, ان کو صرف اور صرف غرض اس طرح سے ہے کہ بس مجھے سسٹم کے مجھے پاور چاہیے, مجھے پوزیشن چاہیے. ابھی میں نے آپ کو بات یہ سمیرا ملک ہیں جنہوں نے نون لیگ چھوڑ کے اب وہ آئی پی پیز کے اندر جا رہی ہیں, تو مجھے یہ بتائیں کہ یہی بات میں کر رہا ہوں کہ جب تک آپ جمہوری جس کی بات کریں وہ اپنی ذات سے شروع نہیں کریں گے, دوسرے بندے سے ہم کیسے توقع کریں گے. اب اگر وہ سمیرا ملک صاحب نون لیگ نے ان کو ٹکٹ نہیں دیا, وہ وہاں سے ریزائن کر کے وہ آئی پی پی میں چلی گئی, وہاں ان کو ٹکٹ مل جاتے, وہاں وہ جیت جاتی ہیں, وہاں اس کے بعد ان کو پاور مل جاتی ہے, تو کیا وہ کل کو جمہوریت جو ہے اس کو ٹرانسفارم کر پائیں گی؟ بالکل نہیں, بالکل نہیں, بالکل ایسا ہی ہے. آپ نے صحیح کہا کہ یہ ایک بہت بڑی ہماری مجبوری بن چکی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں یرغمال بنے ہوئے ہیں اور نہ اس سیاسی نظام کو چینج کر سکتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ سیاسی جماعت میں جو کارکن ہیں, وہ چند ایک اس میں نظریاتی لوگ بھی ہیں, وہ بھی کبھی کوئی بڑی تبدیلی اپنی پارٹی کے اندر نہیں لا سکے, اور ایسے لوگ جب بھی سامنے آتے ہیں ان کو پارٹی سے باہر نکال دیا جاتا ہے. یہی کچھ ہوتا رہا ہے. آخری جملہ میں چاہوں گا ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے کہ یہ جو عام انتخابات ہیں, پھر میں ایک دفعہ یہ دہراؤں گا, کیا آپ کو لگتا ہے واقعتاً مسائل حل ہو سکیں گے؟ لوگ بار بار یہ سوال کر رہے ہیں. میں صبح سے لے کے شام تک دیکھ رہا ہوں لوگ آج کل نمائندے گئے میں فیلڈ میں جا کر لوگوں سے پوچھتے ہیں. کسی بھی حلقے کے مسائل دیکھ لیں, آپ کو سب میں یکسانیت نظر آئے گی. ہر جگہ الحمدللہ ٹوٹی ہوئی سڑکیں, آپ کو جگہ جگہ آپ کو گندگی کے ڈھیر, یہی کچھ کل آپ کو پاکستان میں جو ہے صورتحال نظر آ رہی ہے. کیسے ممکن ہو, کون اس کو ٹھیک کرے؟ اس کو میرے خیال میں یاسر ہم خود ہی ٹھیک کریں گے. وجہ یہ ہے کہ ہم ڈیمانڈ نہیں کر رہے. ہم تو بھی, میں بھی یہ چاہ رہا ہوں نا کہ میں جس بندے کو ووٹ دوں, مطلب کہ میں کسی جماعت کو ووٹ دوں, بس میں اس قابل ہو جاؤں کہ میں کل کو کسی کو چھیڑوں محلے کے اندر, ٹھیک ہے, میرا کسی کا جھگڑا ہو تو میں تھانے جاؤں تو میری ایف آئی آر کٹ جانی چاہیے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ ہمیں اب مہنگائی کے چنگل سے اتنا زیادہ وہ ہمیں مصروف کر دیا ہے کہ ابھی ہر بندہ جو ہے وہ روزی روٹی جو ہے وہ اس کو پورا کرنے کے چکر میں ہے. تو میرے خیال میں اس سے نیچے نہیں ہم گر سکتے, جتنا ہم گر گئے ہیں نا اس سے نیچے نہیں گر سکتے. اب ہم آہستہ آہستہ دیکھیں گے کہ لوگوں میں شعور جو ہے وہ چیز کا, یا لوگوں میں وہ بات اب ابھرنا شروع ہو گئی ہے. آپ آج سے 10 سال پیچھے چلے جائیں, لوگ تو معاشی مسائل کے بارے میں بات ہی نہیں کرتے تھے. لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ انفلیشن کیا ہے, لوگوں کو یہ نہیں پتا بے روزگاری کیا ہے. اب تو لوگ بات کرنا شروع, اب تو لوگ بیلنس آف پیمنٹ کی بات کرتے ہیں, اب تو لوگ ٹریڈ ڈیفیسٹ کی بات کرتے ہیں, اب لوگ تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس کی بات کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹو سم ایکسٹینٹ لوگوں میں اب وہ آہستہ آہستہ چیزیں پمپ ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو جس دن میں نے, آپ نے, میری عوام نے ان سیاسی جماعتوں سے ڈیمانڈ کرنا شروع کر دیا کہ بھائی پہلے ہمیں ایجنڈا دکھاؤ, یہ پہلے ہم بتاؤ کون سا لاہے عمل ہے کہ جس کی بیس کے اوپر آپ ہمیں ہمارے مسائل سے, ہمارے جو معاشی مسائل سے باہر نکالیں گے, تو ہم پھر آپ کو ووٹ دیں گے. پھر سیاسی جماعتوں کے پاس کوئی چارہ نہیں رہے گا. اور ابھی تو چونکہ وہ بات چل رہی ہے نا, ابھی وہ روٹی کپڑا مکان, ابھی وہ چورن جیسے جس کو میں کہتا ہوں, لفظ اتنا اچھا نہیں لیکن چورن وہ بک رہا ہے اور ہم اسی کو ہی بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو جس دن ان سیاسی جماعتوں کو نظر آئے گا اب ہمارے لیے اسپیس کوئی نہیں ہے, تو اس لیے اب ہمیں سیریس ہو کے جو ہے معاشی مسائل کے حل کی طرف سوچنا ہوگا. اور یہ تبھی ہوگا جب میں, آپ اور میری عوام ان سے ڈیمانڈ کریں گے, اور اس کے بعد آپ دیکھیے گا حالات پھر کیسے ٹھیک ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں کہ آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا, اور بڑی سر حاصل گفتگو رہی ہے ملک کی معاشی صورتحال کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی صورتحال ہے اس کے اوپر بڑی کھل کر ہم نے گفتگو کی. یقیناً بہت تکلیف دہ باتیں ہیں, کسی بھی جو سیاسی جماعت ہے اس کے لیے سننا آسان نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب نے بڑے کھل کر جو ہمارے سرکاری ملازمین ہیں ان کے اخراجات, اور خاص طور پہ اس میں جو اوپر کا طبقہ ہے اس کے اخراجات کے بارے میں آپ کو بتایا. اگر ان کو نہیں قابو کیا گیا تو پھر نتیجہ کچھ بھی نہیں نکل سکتا, ہماری معاشی صورتحال کبھی بھی بہتر نہیں ہوگی. وہ بڑا خوب کسی نے ایک دن لکھ کر بھیجا کہ 2 چیزیں ایسی ہیں جو سرکاری ملازمین جو ہے وہ نہیں چھوڑتے, ایک تو رشوت کا پیسہ اور دوسرا ظہر کی نماز. یہ ہے ہماری حقیقت. ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, دوسرے سیگمنٹ کا آغاز کریں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ کراچی.